अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बुल आलमीन। लफ्ज़ी तर्जुमा आयत नंबर 42 से सूरह अल-माइदा आयत नंबर 42 से। सम्माऊना बहुत सुनने वाले हैं, लिल कज़ीबी झूठ के लिए, अक्कलून बहुत खाने वाले हैं, अकुल कहते हैं खाने को, बहुत खाने वाले हैं, लिस्सुहती हराम को, फ़इन फिर अगर, जाऊका वो आए आपके पास, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, फ़हकुम तो फैसला कर दें आप, बैनहुम उनके दरमियान, औ या आरिद अनहुम आरिद एराज़ बरतें अनहुम उनसे, व इन और अगर तो उरिद आप एराज़ बरतेंगे अनहुम उनसे, फलन तो हरगिज़ नहीं, यदुर्रू का वो नुकसान देंगे आपको, वो नुकसान पहुँचाएंगे आपको, शयन कुछ भी, व इन और अगर, हकमता आप फैसला करें, फ़हकुम तो फैसला करें, बैनहुम उनके दरमियान, बिलक़िस्ती इंसाफ के साथ, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला युहिब्बु मोहब्बत रखता है, अल-मुक़सितीन इंसाफ करने वालों से, व कैफ़ा और किस तरह, युहक्किमून का वो उनसे बनाएंगे आपको, व इंदहुम जबकि, यहाँ पर वाह का मतलब और नहीं है बल्कि है जबकि, इंदहुम उनके पास, अत-तौरातो तौरात है, फ़ीहा उसमें, हुक्मुल्लाही अल्लाह का हुक्म है, सुम्मा फिर, यतवल्लौना वो मुँह मोड़ लेते हैं, मिन बादि ज़ालिक इसके बाद, वमा और नहीं, उलाइका वो लोग, बिलमुमिनीन ईमान लाने वाले, इन्ना बेशक हमने, अंज़लना नाजिल की हमने, अत-तौरात तौरात, फ़ीहा उसमें, हुदन हिदायत है, व नूर और नूर है, नूर यानी रोशनी है, यहकुम फैसला करते थे, हुक्म देते थे, बिहा उसके ज़रिए, अन्नबियूना अंबिया, अल्लज़ीना वो लोग जो, अस्लमू इस्लाम लाए, लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए जो, हादू यहूदी हुए, व रब्बानियूना और रब्बानी, वल अहबारू और उल्मा, बिमा बवजह उसके जो, इस्तहफ़िज़ू निगरान बनाए गए, निगहबान बनाए गए, मिन किताबिल्लाही अल्लाह की किताब में से, वकानू और थे वो, अलैही उस पर, शुहदा गवाह, फला पस नहीं, तख़शौ तुम डरो, अन्नासा लोगों से, वख्शौनी और डरो मुझसे, वला और ना, तश्तरू तुम बेचो, भी आयाती मेरी आयतों को बदले में, समनन कीमत, कलीला थोड़ी, बिआयती
समनन कलीला, मेरी आयतों को थोड़ी कीमत के बदले। वमन, और जो कोई, लम नहीं, यहकुम फैसला करे, बिमा साथ उसके जो, अंज़लल्लाहु नाजिल किया अल्लाह ने, फ़उलाइका तो यही लोग हैं, हुमुल काफिरून हुम वो, अल काफिरून काफिर हैं। व कतबना और लिख दिया हमने, अलैहिम उन पर, फ़ीहा इसमें यानी ब्रैकेट में लिखिएगा किताब, अन्ना बेशक, अन नफ्सा नफ्स, बिन नफ्सी बदले नफ्स के, जान भी लिख सकते हैं, नफ्स का मतलब जान भी है, जान बदले जान के या नफ्स बदले नफ्स के। वल आईना और आँख, बिल आईनी बदले आँख के, वल अनफा और नाक, बिल अनफी बदले नाक के, वल उजुना और कान, बिल उजुनी बदले कान के, वस्सिन्ना और दांत, बिस सिन्नी बदले दांत के, वल जुरूहा और ज़ख्मों का भी, क़िसासुन बदला है। फमन फिर जो कोई, तसद्दक़ा सदका कर दे, बिही इसको, फ़हुआ तो वो, कफ़ारतुन कफ़ारा होगा, लहू उसके लिए। वमन और जो कोई, लम यहकुम नहीं फैसला करता, बिमा साथ उसके जो, अंज़लल्लाहु नाजिल किया अल्लाह ने, फ़उलाइका तो यही लोग हैं, हुम वो, अज़्ज़ालिमून ज़ालिम हैं। वक़फ़ैना और पीछे भेजा हमने, अला ऊपर, आसारिहिम उनके आसार के, बे ईसा इब्ने मरियमा ईसा इब्ने मरियम, मुसद्दिक़न तस्दीक करने वाला, लिमा वास्ते उसके जो, बैना यदैहि उसके सामने है, मिनत तौराती तौरात में से, व आतैना हो और दी हमने उसको, अल इंजीला इंजील, फ़ीही उसमें, हुदन हिदायत है, व नूरुन और नूर है, व मुसद्दिक़न और तस्दीक करने वाली है, लिमा वास्ते उसके जो, बैना यदैहि उसके सामने है, मिनत तौराती तौरात में से, व हुदन और हिदायत, व मौइज़तन और नसीहत, लिल मुत्तक़ीन तक़वा वालों के लिए, परहेज़गारों के लिए। वल यहकुम और चाहिए कि फ़ैसला करें, अहलुल इंजीली अहले इंजील या इंजील वाले, बिमा साथ उसके जो, अंज़लल्लाहु नाजिल किया अल्लाह ने, फ़ीही उसमें, यहाँ पे भी ब्रैकेट में लिखें किताब। वमन और जो कोई, लम यहकुम नहीं फैसला करता, बिमा साथ उसके जो, अंज़ला नाजिल किया, अल्लाहु अल्लाह ने, फ़उलाइका तो यही लोग हैं, हुम वो, अल-फ़ासिक़ून फ़ासिक़ हैं। व अंज़लना और नाजिल किया हमने, इलैका आपकी तरफ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, किताबा किताब, बिलहक़्क़ि हक़ के साथ, मुसद्दिक़न तस्दीक करने वाली, लिमा वास्ते इसके जो, बैना यदैहि उसके आगे है, मिनल किताबी किताब में से, व मुहैमिनन और निगहबान है, अलैहि उस पर, फ़हकुम बस फैसला करें,
بینہم ان کے درمیان، بما ساتھ اس کے جو، انزل اللہ نازل کیا اللہ نے، ولا اور نہ، تتبع پیروی کریں آپ، اہواہم ان کی خواہشات کی، اما اس کے بعد، جاءکا اس کے بعد جو آ گیا آپ کے پاس، من الحقی حق میں سے، لکلن ہر ایک کے لیے، جعلنا بنایا ہم نے، منکم تم میں سے، شرعتن شریعت، ومنہاجن اور راہ عمل، ولو راہ عمل کا مطلب ہے عمل کرنے کے راستے، ولو اور اگر، شاء اللہ چاہتا اللہ تعالی، لجعلکم البتہ بنا دیتا تم کو، امتم ایک امت، واحدتاً ایک امتم واحدتاً ایک امت، ولیکن اور لیکن، لیبلوکم تاکہ آزمائے تم کو، فیما اس میں جو، آتاکم اس نے دیا تم کو، فاستبقوا پس سبقت کرو، الخیراتی نیکیوں میں، اللہ اللہ کی طرف، مرجعکم لوٹنا ہے تم کو، جمیعاً سب کے سب کو، فینبئکم پھر وہ بتائے گا تم کو، پھر وہ بتا دے گا تم کو، بما ساتھ اس کے جو، کنتم تھے تم، فیہ اس میں، تختلفون تم اختلاف کرتے، وَأَنِحْكُمْ اور یہ کہ فیصلہ کرو، بینہم ان کے درمیان، بما ساتھ اس کے جو، انزل اللہ نازل کیا اللہ نے، ولا اور نہ، تتبع پیروی کرو، اہواءہم ان کی خواہشات کی، واحذرہم اور ہوشیار رہو ان سے، محتاط رہو ان سے، ان کہ یفتنوکا فتنے میں ڈال دیں تم کو، ام بادی بعض ان میں سے، ماں جو، انزل اللہ نازل کیا اللہ نے، الیکا آپ کی طرف، فَإِن پھر اگر، تولوا وہ منہ موڑ لیں، فَعْلَم تو جان لو، انما بے شک، یریدو چاہتا ہے، اللہ تعالی، ان کہ یصیبہم مصیبت پہنچائے ان کو، ببادی بسبب بعض، ذنوبہم ان کے گناہوں کے، وَإِنَّا اور بے شک، کثیراً بہت سے، من الناسی لوگوں میں سے، لفاسقون البتہ فاسق ہیں، افا حکمہ کیا بھلا فیصلہ، الجاہلیتی جاہلیت کا، یبغونا وہ چاہتے ہیں، ومن اور کون، احسن زیادہ اچھا ہے، من اللہ اللہ سے، حکمن فیصلہ کرنے میں، لقومن لوگوں کے لیے، یوقنون وہ یقین رکھتے ہوں، یا ایھا الذین آمنو اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، یا اے ایمان والو، لا تتخذوا نہ تم بناؤ، الیہود یہود کو، والنصارى اور نصارہ کو، اولیاء دوست، بعضهم بعض ان میں سے، اولیاء دوست ہیں، بعدن بعض کے، ومن اور جو کوئی، یتولاہم دوستی رکھے گا ان سے، منکم تم میں سے، فإنہ تو بے شک وہ، منہم انہی میں سے ہے، ان اللہ بے شک اللہ تعالی،
لا یہدی نہیں ہدایت دیتا القوما قوم کو الظالمین ظالم القوم الظالمین ظالم قوم کو فترہ پس تو دیکھے گا الذین وہ لوگ جو فی قلوبہم ان کے دلوں میں مرض بیماری ہے یسارعون وہ دوڑ بھاگ کرتے ہیں فیہم ان میں یقولون وہ کہتے ہیں نخشا ہم ڈرتے ہیں ان کہ تصیبنا پہنچے گی ہم کو دائرتن کوئی گردش کوئی مصیبت فعسا تو امید ہے کہ اللہ تعالی ان یاتیہ لے آئے بالفتح فتح او یا امرن کوئی فیصلہ کوئی حکم من اندہی اپنے پاس سے فیصبحوا تو وہ ہو جائیں الا اوپر اس کے ماں جو اسروا وہ چھپاتے تھے فی انفسہم اپنے نفسوں میں اپنے دلوں میں نادمین نادم ہونے والے پچھتانے والے وَيَقُولُ اور وہ کہتے ہیں الذین آمنوا وہ لوگ جو ایمان لائے اہؤلاء کیا یہ وہی ہے الذین وہ لوگ جو اقسموا قسمیں کھاتے تھے باللہ اللہ کی جہد ایمانہم پکی یا پختہ اپنی قسمیں انہم بے شک وہ لمعہم البتہ تمہارے ساتھ ہیں حبتت ضائع ہو گئے اعمالہم اعمال ان کے فاصبحوا تو وہ ہو گئے خاسرین خسارہ پانے والے نقصان اٹھانے والے. یہ الحمدللہ آیت نمبر 53 تک آپ کی کا لفظی ترجمہ ہو گیا.